जब मैं कहती हूँ तो उसमें मीडिया प्रेडेटर का लक़ब मिला फॉरेन एजेंट को, और एक हरबा ये था कि मीडिया की ज़बान बंदी के लिए मीर शकीलुर रहमान साहब को गिरफ़्तार करके उनको जेल में डाल के ये मैसेजिंग की जाए कि अगर मीर शकीलुर रहमान साहब गिरफ़्तार हो सकते हैं तो फिर मीडिया के हर बंदे के ऊपर गिरफ़्तारी की तलवार लटक रही है। उसके बाद कुछ मीडिया के लोगों को पेट में गोलियां मारी गईं, कुछ की पसलियां तोड़ी गईं, कुछ को अपनी बेटियों के स्कूल के बाहर से गिरफ़्तार किया गया, कुछ की हड्डियां तोड़कर, नाक की हड्डियां तोड़कर ये मैसेजिंग की गई, और आज फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के भाषण देते हैं। इसी तरह आज उसी केस में जिसमें मीर शकीलुर रहमान साहब को गिरफ़्तार किया था, मीडिया की ज़बान बंदी की मैसेजिंग की थी, उसी केस में आज नवाज़ शरीफ साहब को 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म को बरी कर दिया गया है। ये 1900 और वो तमाम लोग जो इस झूठे प्रोपेगेंडे के गाब में आ जाते हैं, इस मसनूई नैरेटिव के उसमें आ जाते हैं, इन्फ्लुएंस में, जो ये चोर चोर झूठ झूठ ये जो गुफ्तगू कर कर के बार बार जहन साजी की जाती है, ये उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है। आज ये सोचने का दिन है कि अदालती फ़ैसले के ज़रिए जिसको मुआवन किया है, जिसको असिस्ट किया है नैब के प्रोसिक्यूटर ने, जो फ़ैसला जो केस 1990 में नवाज़ शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब थे उनके दौर में, और कहा गया, ये तासुर दिया गया कि उन्होंने मीर शकीलुर रहमान साहब को फेवर किया है, और उनको फेवर किया है उनसे फ़ायदा उठाने के लिए ये केस बना दिया गया। क्योंकि तैयबा गुल साहिबा वज़ीर आज़म हाउस में कैद थी, नैब के चेयरमैन को उनकी वीडियो दिखाई गई थी, और नैब न्याजी गठजोड़ के ज़रिए जो भी सामने आता था उसको केस बनाकर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, सियासी इंतकाम को निशाना बनाने के लिए उसके ऊपर केस। और ये मैं नहीं कह रही, आज एहतसाब अदालत लाहौर का फैसला ये कह रहा है कि नवाज शरीफ को इस पूरे केस में सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए ये केस उनके ऊपर बनाया गया, और वाज़िया तौर के ऊपर ये लिखता है। और जब मीर शकीलुर रहमान साहब को बरी किया गया मेरिट के ऊपर इस केस पे, जब उनका केस सुना गया और उनको मेरिट पे इस केस के ऊपर बरी किया गया, तो उसके अंदर ख़ास तौर पर ये लिखा गया कि किसी ऑफ किकबैक, कोई कमीशन का किसी किस्म का कोई शवाहिद मिला नहीं, और उनको उस केस से बरी कर दिया गया मेरिट के ऊपर। और जब लाहौर हाई कोर्ट के इजाज़त के ऊपर मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए इलाज के लिए, जिसका मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट पंजाब हुकूमत की थी, उसी जब वो बाहर चले गए तो ये जानते हुए कि वो बाहर चले गए, ये केस उनके ऊपर बना दिया गया, और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी, और इसकी हेयरिंग शुरू कर दी, और उस पूरे प्रोसेस में उनको इश्तिहारी डिक्लेयर कर दिया। ये बिल्कुल उसी तरह की बात है कि पैनमा को अकामे में तब्दील करके उनको नाअहल कर दो, उनको वज़ीर आज़म की कुर्सी से हटा दो, और फिर बुग़्ज़ और हसद और सियासी इंतकाम की आग ना बुझे तो आप उनकी पार्टी की सदारत से उनको हटा दो, उनको ताहयात नाअहल कर दो। इसी तरह इस केस में वो बाहर थे, इसकी हेयरिंग शुरू कर दो, इसका रेफरेंस बना दो, और इसके ऊपर इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दो, ये जानते हुए कि वो मुल्क में नहीं है। और जब इश्तिहारी उनको डिक्लेयर कर दिया तो ये फ़ैसला कहता है कि जब उनको इश्तिहारी डिक्लेयर कर दिया तो किसी किस्म का कोई कानूनी तकाजा और ज़वाबित और किसी किस्म का कोई कानून फॉलो नहीं किया गया। और ये मैं सिर्फ पढ़ दूं आपके पाकिस्तान की अवाम के लिए कि कितना बड़ा ये तमाशा किया गया, सिर्फ इसलिए कि नैब का चेयरमैन ब्लैकमेल हो रहा था, सुप्रीम कोर्ट से सहूलतकारी हो रही थी, नीचे वाली कोर्टों को दबाया जा रहा था। रोज़ इसी कुर्सी पर बैठकर और पीआईडी में बैठकर वो शहजाद अकबर साहब जो थे
ان کا کام کیا تھا؟ ایسٹ ریکوری یونٹ کا کام تھا ایک تو ایسٹ میکنگ فار عمران خان اور سیاسی مخالفین کو جیلوں میں ڈالنا، جھوٹے کیسز بنانا، ان کی پگڑی اچھالنا، ان کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنا، ان کی تضحیک کرنا، ان کو ہراس کرنا، میڈیا کی زبان بندی کرنا، میڈیا پہ کیسز بنانا، میڈیا کو جیلوں میں ڈالنا، یہ ان کا کام تھا جو آج غائب ہے۔ آج وہ اپنی شکل نہیں دکھا سکتے اسکرین کے اوپر، آج وہ اپنا پاکستان میں رہنے کے قابل بھی نہیں ہے وہ اس وقت۔ اگر آپ نے صحیح الزام لگائے تھے، اگر آپ نے صحیح بات کی تھی، اگر آپ کے پاس ثبوت تھے، تو آج عدالتوں کے اندر نیب کے پروسیکیوٹرز آپ کے خلاف گواہی دے رہے ہیں۔ کوئی وہ شخص جس نے یہ الزامات لگائے وہ آج آ کر کھڑے ہو کر عدالت میں ان الزاموں کو ثابت ثبوتوں کے ذریعے نہیں کر سکا۔ اور یہ جو آج عدالتی فیصلہ آیا ہے، اس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کو پلاٹ الاٹمنٹ ریفرنس سے بری کرنے کا تحریری حکم جاری ہوا ہے، اور عبد الجبار خان صاحب نے یہ فیصلہ سنایا، اور فیصلے میں لکھا ہے کہ ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا یہ کیس بنا کر۔ نیب کو سابق حکومت کے کہنے پر، اس کے دباؤ پر نواز شریف کا سیاسی کریئر تباہ کرنے کے لیے ریفرنس تیار کرنے پر مجبور کیا گیا۔ نواز شریف 3 بار پاکستان کے منتخب وزیر اعظم رہے، یہ فیصلے میں لکھا ہوا ہے، اور ان کو بری کرنے کا حکم دیا گیا، اور وہ تمام ریلیف جو میرٹ کے اوپر تمام اس مرکزی ملزمان کے اوپر تھے، ان سے بھی ان کو اسی طرح بری کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور فیصلے میں لکھا گیا ہے، عدالتی معاون نے سوال اٹھایا کہ نواز شریف کو اشتہاری کارروائی کے لیے نوٹسز کی تعمیل کے کیے جانے والے تعمیل کنندہ کا بیان ریکارڈ نہیں کروایا گیا۔ تمام جو عدالتی معاون کے مطابق نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کے لیے مکمل قانونی طریقہ اختیار نہیں کیا گیا۔ نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی قانون کے مطابق نہیں تھی، اور جو فیصلے، یہ میں نے آپ کو بتایا جو فیصلے میں لکھا ہے، کیونکہ پروپیگنڈا سیل ایک دم تیزی اختیار کر سکتا ہے، تو یہ فیصلہ موجود ہے جو ڈیٹیلڈ فیصلہ ہے، جس کا ترجمہ میں نے ابھی آپ کو کر کے بتایا، اور یہ فیصلہ ابھی آپ کی ٹی وی سکرینز کے اوپر بھی ہے، اور یہ وہ ڈیٹیلڈ فیصلہ ہے جو اس کیس کے اندر آیا ہے، اور اس کی چند لائنیں ان لوگوں کے لیے جو بیچارے اس جھوٹ، فریب، دھوکے اور اس ذہن سازی کی سازش کی زد میں ہیں۔ کچھ پاکستان کی میجورٹی جو عوام ہے نا، اس کو اس حقیقت کا پتہ چل چکا ہے، لیکن وہ چند حضرات جو آج بھی اس ذہن سازی کے زیر عتاب ہیں، اس کی زد میں ہیں، ان کے لیے چند لائنیں اس فیصلے کے اندر سے۔ The record reflects that the accused Mia Mohammad Nawaz Sharif had become the victim of political victimization, and perhaps the NAB authorities were constrained to prepare the reference at the behest of then ruling Janta to damage and destroy the وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نیوز کانفرنس کر رہی ہیں اسلام آباد میں۔ ان کا کہنا ہے کہ چور چور کہنے والے آج خود چھپے بیٹھے ہیں۔